सुनो प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। खान साहब लॉन्ग मार्च किया, उसके बाद एक दूसरी लॉन्ग मार्च के लिए टाइम दिया गया। अब कहा जा रहा है कि खान साहब दूसरी लॉन्ग मार्च नहीं करेंगे। मुल्क के अंदर महंगाई और बेरोजगारी इस नई गवर्नमेंट के आने के बाद जिस तरह प्राइसेस बढ़ी हैं, पेट्रोलियम की, बिजली की, एक बड़ा तूफान आया है। खान साहब को कहा जाता था कि वो ना अहल हैं, ना तजर्बेकार हैं, ना लायक हैं। ये जो आए थे ये तो अहल हैं, तजर्बेकार हैं, लेकिन जो तकरीबन कुछ दिनों में जो 60 रुपए पेट्रोल बढ़ा है, एक बड़ा तूफान है। खान साहब के 2-3 स्टेटमेंट जिसको कहा जाता है कि इतने सख्त स्टेटमेंट थे जो तारीख में किसी ने नहीं दिए। एस्टेब्लिशमेंट दुरुस्त फैसले करे ना किए तो फौज जो है ना वो तबाह हो जाएगी। अल्लाह करे ऐसा ना हो। और ये अल्फाज कहने से भी मुझे एक जो अंदर इंसान होता है ना, उसको भी एक वो हो रहा है कि फौज हमारी पूरी दुनिया के अंदर एक अजीम फौज है। ये कौमी फौज है, पूरे मुल्क की फौज है, और उसके साथ मुल्क 3 टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा। ये खान साहब ने कहा कि ऐसे फैसले न किए जाए। जब खान साहब थे तो उस टाइम हर चीज ठीक थी, बेहतर थी, किसी को कोई खतरा नहीं था। जब खान साहब इक्तदार से बाहर निकले हैं तो ये सब चीजें होने जा रही या होंगी। खान साहब का ख्याल है, खान साहब की अपनी एक पॉइंट ऑफ व्यू है। मैंने इसी के हवाले से अपने स्टूडियो में दावत दी। मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन असद साहब, नूली के रहनुमा हैं, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं बार के, और मारूफ कानूनदान भी हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो। मेरे साथ मोहतरम जनाब अदील अहमद साहब, पीटीआई के एमपी हैं, बड़े वोकल हैं, एक्टिव हैं। इस लॉन्ग मार्च में भी वो बड़े एक्टिव आपको नजर आए होंगे। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। यासीन असद साहब, ऐसे स्टेटमेंट जो खान साहब ने दिए हैं, बड़े सख्त स्टेटमेंट दिए हैं, वजह क्या है? माजी में भी कहा जाता है कि कुछ दूसरे सियासतदानों ने भी दिए हैं ऐसे सख्त स्टेटमेंट, क्या कहेंगे? मीर साहब, बात असल ये है कि पिछले 2.5-3 महीने से जब पीटीआई की हुकूमत जब थी, उन दिनों से लेकर मैंने ये देखा कि पीटीआई की जमात ने कभी भी दस्तूर की पासदारी की बात नहीं की, और जो कुछ पार्लियामेंट के अंदर हुआ, जिस तरह वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मामला था, जिस अंदाज में आपने उसको फेस किया नहीं किया, मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता। मैं डायरेक्ट आपके सवाल की जवाब की तरफ आता हूँ। आपको याद है कि मुजीबुर रहमान भी एक पार्टी का हेड था, और हमारी अपनी ही गलतियों की वजह से पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी ममलकत जो है 2 हिस्सों में तकसीम हो गई और बांग्लादेश बन गया। इक़्तिदार आने जाने वाली चीज़ है, और इसको ज़िंदगी का रोग बना लेना मेरे नज़दीक गलत है, नहीं होना चाहिए। आप सब कुछ करें, मैं आपके प्रोग्राम में कई दफ़ा कह चुका हूँ, आप एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ करें, आप नुक्ताचीनी करना आपका हक है, आपके अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्लेन करना आपका हक है, लेकिन हमें कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए इससे पाकिस्तान की सालमियत और इस्तेकाम को किसी किस्म का नुकसान पहुंचे। इंतहाई अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ती है कि एक सूबे का चीफ मिनिस्टर बाकायदा तकरीर करते हुए ये बात कहता है कि मैं मरकज़ पर अपनी फोर्स को लेकर हमला कर सकता हूँ। नंबर 1, ये स्टेटमेंट एक चीफ मिनिस्टर की तरफ से, जो इस वक्त सिटिंग चीफ मिनिस्टर है, उसकी तरफ से आना इस बात की निशानदेही करता है कि आप अपने इक़्तिदार से ज़्यादा प्यार करते हैं, पाकिस्तान से इतना प्यार नहीं करते। मैं ये नहीं कहता हूँ कि हम ज़्यादा मुहब्बे वतन हैं, ये नहीं, मुहब्बे वतन हर आदमी है। अब चंद दिनों से जब से ये लॉन्ग मार्च हुआ, आप देख लें कि साबिक प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो KPK के अंदर ही मौजूद हैं। अभी तक वो वापस बनी गला की तरफ उन्होंने रुख नहीं किया, और आज भी जिस जलसे को उन्होंने अटेंड किया वो वही सरकारी हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करके आप किए। सब कुछ करें, ठीक है, आप जो कुछ किया सही है, लेकिन खान साहब के चीफ मिनिस्टर के बाद खान साहब के 3 स्टेटमेंट पर मेरे शदीद रिजर्वेशन है। नंबर 1 कि आप कौन होते हैं ये बात कहने वाले
کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے صحیح فیصلے نہیں کیے تو پاکستان تباہ برباد ہو جائے گا، 3 ٹکڑے بن جائے گا۔ آپ کون ہوتے ہیں یہ بات کہنے والے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اگر درست فیصلے نہیں کیے تو فوج تباہ برباد ہو جائے گی؟ آپ کون ہوتے ہیں یہ بات کہنے والے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے صحیح فیصلے نہ کیے تو ایٹمی پروگرام ہمارا تباہ برباد ہو جائے گا؟ یہ 3 سٹیٹمنٹ جو ہیں خان صاحب کی، ان کو سننے کے بعد میں نے کل بھی ایک پروگرام کے اندر یہ بات کہی تھی کہ ہمارے الیکٹرانک میڈیا تمام معاملات کو، چھوٹے چھوٹے معاملات کو ہائی لیول پہ پروجیکٹ کرتا ہے اور لے کے جاتا ہے، لیکن یہ جو چند سٹیٹمنٹ جو چند دنوں کے بعد آئے ہیں، میری عمر بھی تقریباً 72 کے لگ بھگ ہو چکی ہے، میں نے اس ٹائپ کے سٹیٹمنٹ تو یہ 1971 سے پہلے مجیب الرحمان کے معاملات پہ ذرا ڈفرینٹ ٹائپ کا ایشو تھا، لیکن میں نے پولیٹیشین کو سنا، صحیح، سارا کچھ کیا، لیکن اس ٹائپ کے سٹیٹمنٹ جو میں نے نہیں دیکھے، یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ، پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ ان کے علاوہ کسی اور کے پاس اگر اقتدار گیا تو سارا کچھ سسٹم تباہ ہو جائے گا، ان کے پاس رہے گا تو پاکستان بربادی اور تباہی سے بچ جائے گا۔ یہ اپروچ جو ہے نا پی ٹی آئی کی، میں کہتا ہوں ان کو ذہن سے نکال دینا چاہیے۔ آپ ایک پولیٹیشین ہیں، ایک پارٹی کے ہیڈ ہیں، آپ ایسی بات کریں جو پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے انٹرسٹ میں ہو، جس میں پاکستان کی سالمیت اور بقا پہ کسی قسم کی آنچ نہ آئے۔ لیکن مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم ان تمام باتوں کے باوجود پارٹی پر ڈسپلن کے اتنے پابند ہیں کہ آپ نے قائد کی ہر بات کو درست کہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہے وہ درست کہہ رہا ہے۔ میں کہتا ہوں آپ میں اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ اگر پارٹی قائد کسی وقت ان معاملات کی طرف جائے، اور میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے کئی دفعہ اپنی جماعت کے خلاف بھی بات کرتا ہوں، جب میرا اختلاف رائے ہوتا ہے میں کھل کے کہتا ہوں کہ یہاں مجھے اتفاق نہیں ہے، صحیح بات۔ تو اب یہ جو سلسلہ ہے اس وقت جو آیا ہے، جو یہ صورتحال آئی ہے، کل یا پرسوں جب آپ پشاور ہائی کورٹ میں گئے پروٹیکٹیو بیل لینے کے لیے، پروٹیکٹیو بیل، یہ اس کا مطلب آپ کو اتنا ڈر و خوف تھا کہ اگر اسلام آباد میں ہم جائیں گے تو ہم گرفتار ہو جائیں گے۔ آپ پروٹیکٹیو بیل لینے کے بعد آپ نے کہا کہ اب پروٹیکٹیو بیل کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے وہاں جانے کے لیے آپ کو راستے میں کوئی کسی قسم کی گرفتاری نہیں ہونی چاہیے۔ تو جج صاحبان نے اوپن کورٹ میں ہمارے ایکس پرائم منسٹر سے یہ کہا کہ ہم پروٹیکٹیو بیل تو دے رہے ہیں لیکن کورٹ کے باہر جا کے تقریر نہیں شروع کر دینا، کم از کم یہ نہیں کرنا، ہاں، کیونکہ باہر جائیں گے تقریر شروع کر دیں گے تو وہ بات ہمیں اچھی نہیں لگتی۔ رائٹ ہے آپ کا پروٹیکٹیو بیل لینے کا، ہم آپ کو دے رہے ہیں، لیکن اگر تقریر کرنے کا زیادہ شوق ہی ہے تو کورٹ پریمائسز سے باہر نکل کے جا کے کریں۔ کہ یہ معاملات اتنے سیریس ٹائپ کے ہیں، اور میں حیران ہوں کہ اس میں جو رول ہمارے طاقتور لوگوں کو یا جو ہماری حکومت کو جو کرنا چاہیے تھا، عمران خان صاحب ہر آدمی کو چور، ڈاکو، کرپٹ، دنیا بھر کی باتیں کہتے ہیں، میں نہیں کہتا، آج دن تک کوئی کرپشن آپ کسی قسم کا ثابت نہیں کر سکے، لیکن آپ کے پروگرام کے حوالے سے میں عمران خان صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ سارا کچھ کریں پلیز، لیکن اس ٹائپ کے سٹیٹمنٹ مت دیں۔ ٹھیک ہے عدیل احمد صاحب، 3 بڑے سٹیٹمنٹ جو آپ کے سامنے آج کا، کیونکہ مہنگائی، بے روزگاری میرا سب سے پہلے تھا، میں اس کے اوپر آؤں گا، جو غریب کی بات کی جائے، عوام کی بات کی جائے، اور خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ سے کہا ہے، ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ سے کہا ہے درست فیصلے کریں، نہیں تو فوج تباہ، ملک 3 ٹکڑوں میں، اور آپ کا ایٹمی پروگرام یا ایٹمی اثاثے یا آپ کے جو نیوکلر اثاثے وہ ختم ہو جائیں گے۔ کیا کہیں؟ پورا ٹائم ہے آپ کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ، آپ نے اپنے پروگرام میں موقع دیا۔ دیکھیں مجھے خوشی ہوئی آپ نے مہنگائی کا رکھا ہے اپنا ٹاپک، میں شروع میں یہی سوچ رہا تھا کہ سب سے امپورٹنٹ میٹر تو یہ ہے آج پاکستان کا۔ دیکھیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بیان کے متعلق میں ایک مثال دینا چاہوں گا کہ ایک مریض ہے، بیمار ہے، اس کو جان لیوا بیماری لاحق ہے، ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، ڈاکٹر اسے کہتا ہے کہ تم اگر یہ علاج نہیں کراؤ گے، یہ فیصلے اپنے ابھی درست نہیں کرو گے، اپنی روٹین ٹھیک نہیں کرو گے، دوائی نہیں لو گے، اپنی یہ مضر چیزیں ترک نہیں کرو گے تو مر جاؤ گے۔ اور مریض باہر جاتا ہے، عدالت میں سیدھا پہنچتا ہے، پولیس میں پہنچتا ہے، پرچہ کٹوا دیتا ہے کہ ڈاکٹر جو ہے وہ اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی ہے، یہ ڈاکٹر قاتل ہے، اس پہ قتل کی FIR کی جائے۔ آج پاکستان میں یہ ہو رہا ہے کہ پورے پاکستان میں وہ لوگ
माशाल्लाह। बिलावल जरदारी साहब, सिंधु देश बन जाएगा, सिंध टूट जाएगा, पाकिस्तान के टुकड़े कर देंगे, बांग्लादेश वाला हाल हो जाएगा। नवाज शरीफ साहब, उन्होंने भी यही स्टेटमेंट्स दिए। जब उनको निकाला तो उन्होंने किन अल्फाज में जनरल बाजवा को, फौज को, और किन अल्फाज में जो है वो पुकारा। इमरान खान तो जब डायरी लेके दफ्तर से निकला और वज़ीर आज़म हाउस छोड़ के जा रहा था तो उसने ये कहा था कि मुझसे ज़्यादा इस मुल्क को फ़ौज की ज़रूरत है, मुझसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इस मुल्क में एक मजबूत फ़ौज है। खुदा न खास्ता ये सारी साजिश इस फ़ौज को कमज़ोर करने की है जो कि हमें नाकाम बनानी है। इमरान खान साहब तो ये अल्फाज कह के गए थे। मरियम नवाज़ के आप देख लें, उनके जलसों में नारे लगते हैं, ये जो गुंडा गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। ख्वाजा आसिफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा कि 65, 71 और कारगिल की जंगें जो इस फ़ौज ने हारी हैं, हथियार डालें, उसका इनसे हिसाब लिया जाए। इन्होंने इस कौम का जो है हड्डियों से गूदा भी निकाल लिया इन्होंने। इस किस्म के बयानात उनके मौजूद हैं। निहाल आजमी साहब की तकरीर आपके सामने है जिसमें उनको सज़ा भी हुई। फयाज सादिक साहब ने असम्बली में खड़े होकर कहा कि जब वो इंडिया वाला वाक़या हुआ, पुलवामा वाला, तो आर्मी चीफ आए, उनकी टांगें काँप रही थी, माथे पे उनके पसीना था और उन मिन्नतें कर रहे थे कि हमें जाने दें वरना इंडिया हमला कर देगा। नूरानी ने बलूचिस्तान में खड़े होकर क्या बयान दिया, अचकज़ई के क्या बयानात हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, फजलुर रहमान ने क्या क्या गुलछरे उड़ाए कि ये इजरायली एजेंट, उसने तो पाकिस्तानी फोर्सेस को, जर्नैलों को, इजरायली एजेंडे को फ़रोग़ देने वाले जर्नैल हैं। मेरे ख्याल से एक तरफ उन स्टेटमेंट्स को आप कंपेयर करें, दूसरी तरफ इमरान खान साहब की हक़ाइक़ पर मबनी ये बयान कि पाकिस्तान, बल्कि ये तो इससे पहले जनरल बाजवा का भी एक बयान आप देख लेंगे, उन्होंने किसी तकरीर में ये भी कहा था कि मुल्क की मईशत अगर कमज़ोर होगी तो उसका डायरेक्ट असर दिफा पे आता है। दिफा कमजोर हो गया। ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद ब्रेक है, ब्रेक के बाद तो अभी ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं।